नहमदुहु नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर आमीन या रब्बल आलमीन। कल जो वाक़या पढ़े हैं आयत नंबर 17 से इन्ना बलौनाहुम कमा बलौना अस्हाबल जन्नती, तो ये वाक़या बाग वालों का आयत नंबर 17 से 33 तक। ठीक है, तो इसमें क्या बताया गया है, जरा हम तर्जुमा देख लेते हैं कि बेशक हमने उन्हें आजमाया, यानी अहले मक्का को आजमाया जैसे जैसे हमने बाग वालों को आजमाया था। जिस तरह से बाग वालों की आजमाइश हुई थी, उसी तरह हमने फिर अहले मक्का को भी आजमाया। जब उन्होंने कसम खाई, किन्होंने? बाग वालों ने, कि हम जरूर सुबह होते ही उसके फल तोड़ लेंगे। ठीक है, और फिर वला यस्तस्नून, उन्होंने इंशाअल्लाह भी नहीं कहा। तो आपके रब की तरफ से कोई फिरने वाला यानी अजाब, फताफा अलैहा ताइफुन, कोई फिरने वाला अजाब उस बाग पर फिर गया, हालांकि वो सो रहे थे, यानी अभी जागे नहीं थे, सो रहे थे। फिर वो बाग की कटी खेती की तरह हो गया, जड़ से उखड़ गया। फिर सुबह होते ही उन्होंने एक दूसरे को पुकारा कि तुम अपनी खेती पर सुबह सवेरे चलो, अगर तुम फल तोड़ना चाहते हो, यानी फल तोड़ना ही है तो चलो निकलो जल्दी सुबह सुबह। चुनाचा वो चल पड़े और आपस में चुपके चुपके कह रहे थे, क्या कह रहे थे? कि आज तुम्हारे पास बाग में कोई मिस्कीन दाखिल ना होने पाए। और वो सुबह सवेरे ये सोचकर लपकते गए, वो मिस्किनों को रोकने पर कादिर हैं। फिर जब उन्होंने बाग देखा तो कहा, यकीनन हम रास्ता भूल गए। अब जब बाग के पास आए तो बाग तो क्या हो गया? पूरा जड़ से उखड़ गया था, पूरा बर्बाद हो गया था। तो सोचने लगे ये हमारा बाग नहीं है, हम गलत राह पर आ गए, रास्ता भटक गए हैं। लेकिन क्या था असल? बल नहनु महरूमून, बल्कि नहीं, हम तो महरूम कर दिए गए हैं। उनका जो बेहतरीन था, उनमें जो सबसे औसत अक्लमंद था, उसने कहा, क्या मैंने तुम्हें नहीं कहा था कि तुम तस्बीह क्यों नहीं करते? उन्होंने कहा, पाक है हमारा रब, बेशक हम ही जालिम थे। हुँ? फिर वो एक दूसरे की तरफ मुंह करके मलामत करने लगे और कहने लगे, हाय हम पर अफसोस, बेशक हम ही सरकश थे। फिर शायद हमारा रब बदले में इससे बेहतर हमें दे दे, बेशक हम अपने रब की तरफ रग़बत करने वाले हैं। इसी तरह होता है अज़ाब, और आखिरत का अज़ाब तो सबसे बड़ा है, काश वो जान लेते। ठीक है? तो अल्लाह ताला ये वाक़या सुनाकर अहले मक्का को झिंझोड़ रहे हैं, उनको एक आईना दिखा रहे हैं। हुँ? कि ए अहले मक्का, जिस तरह हमने बाग वालों को एक बड़ी नेमत दी थी, ठीक है? इसी तरह तुमको भी एक अज़ीम नेमत दी है। कौन-सी नेमत? हुँ? अल्लाह का रसूल खुद तुम्हारे दरमियान आ गया, राइट? तो तुम अल्लाह का शुक्र अदा करो और उस नेमत से फ़ायदा उठाओ, ठीक है? आजिज़ी इख्तियार करो, तकब्बुर मत करो, अल्लाह को याद करो, उसकी तस्बीह करो। हुँ? जैसे बाग वालों ने क्या किया था, नेमत मिलने पर उन्होंने क्या किया कि अब हम गरीबों, मिस्किनों को इसमें शरीक नहीं करेंगे। हुँ? शुक्र छोड़ दिया, तस्बीह छोड़ दी, राइट? गरीबों का हक जो था, उसको रोक दिया। फिर नतीजा क्या हुआ? अल्लाह ताला ने एक लम्हे में उनसे नेमत छीन ली। तो यही पैगाम अहले मक्का के लिए था कि ऐ अहले मक्का, तुम्हें भी नेमत मिली है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सूरत में, हिदायत की सूरत में, अमन और खुशहाली तुमको दी गई है। लेकिन जब तुमने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात नहीं मानी, हक़ को ठुकरा दिया, तकब्बुर किया, ज़िद पर कायम रहे, तो अल्लाह ताला की सुन्नत क्या है? उम, कि दुनिया में तुम पर फिर आज़माइश आएगी। फिर इन पर आज़माइश आई, कब आई थी? अल्लाह ताला ने इन्हें क़हत में मुब्तला किया था, और बहुत सख्त क़हत था वो, ड्राउट। खाने को कुछ भी नहीं था, हर तरफ भूख, बेबसी थी, हत्ता कि लोग मुर्दार खाने लगे।
जो नज़र आता वो खा लेते। हड्डियाँ, पत्थर, गंदगी सब कुछ। सूरह दुखान में हमने ये पढ़े ना, ऐसे लगता था जैसे हर तरफ धुआँ ही धुआँ है। अरे! कुछ भी बाकी नहीं बचा था। बारिश बंद हो गई थी, गल्ला आना रुक गया था। हुँ, भूख हर तरफ फैल गई थी। जानवरों की खालें खा रहे थे, चमड़े खा रहे थे वो। बाज़ रिवायत में ये भी आता है कि जानवरों को तक खा लिया उन्होंने, ऐसे। सूरह दुखान में हमने ये पढ़े थे ना, जैसे अल्लाह ताला फरमाते हैं तो फर्तक़िब यौम ताअतिस समाउ बिदुखानिन मुबीन। तो आप इंतज़ार कीजिए उस दिन का जिस दिन आसमान लाएगा वाज़े धुआँ। लोगों की आँखों के सामने अंधेरा छा गया था। हुँ, फ़िज़ा में धुआँ नज़र आता था। हर तरफ क्या था? बेबसी थी, बेचैनी थी। तो ये वो आज़माइश थी, जिसमें अहले मक्का का खाना-पीना, अमन, खुशहाली सब कुछ बंद हो गया था। नहीं, अल्लाह ताला देखिए सूरह नहल में क्या फरमाते हैं, एक मिसाल के ज़रिए और अल्लाह ने मिसाल बयान की है एक बस्ती की, जो बिल्कुल अमन व इत्मीनान की हालत में थी। आता था उसके पास उसका रिज़्क, बाफ़राग़त हर तरफ से, तो उसने नाशुक्री की, अल्लाह की नेमतों की, तो उसे चखाया या पहना दिया अल्लाह ने लिबास भूख का और खौफ का, उनके करतूतों की वजह से। हुँ, तो इंसान जब शुक्र अदा नहीं करता, तो फिर अल्लाह ताला उससे वो नेमत छीन लेता है। राइट? सूरह कुरैश में भी अल्लाह ताला फरमाते हैं ना, अल्लज़ी अतअमहुम मिन जूइन व आमनहुम मिन खौफ। यानी अल्लाह ने ही उन्हें भूख से बचाया और खौफ से अमन दिया। लेकिन जब उन्होंने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात नहीं मानी, शुक्र को छोड़ दिया, हुँ, सताने लगे, तो फिर वही नेमतें उनके लिए आज़माइश बन गई। यहाँ तक कि क़हत हद से बढ़ गया। अबू सुफ़ियान आते हैं ना, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाज़िर होते हैं और अर्ज़ करते हैं, "ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अपनी कौम पर रहम कीजिए और अल्लाह से दुआ कीजिए कि इस अज़ाब को हटा दे।" फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ की और अल्लाह ताला ने उस क़हत को हटा दिया। राइट? तो इस वाक़ये से हमको बहुत बड़ा सबक मिलता है और वो सबक क्या है? कि जब कोई कौम अल्लाह की दी हुई नेमत की नाक़दरी करती है, उसका शुक्र अदा नहीं करती और उस नेमत का हक़ अदा नहीं करती, तो अल्लाह ताला की सुन्नत ये है कि अल्लाह ताला वो नेमत को छीन लेते हैं। राइट? इन्ना बलवनाहुम, बेशक हमने आज़माया उनको, यानी अहले मक्का को। किस तरह से? कमा बलवना अस्हाबल जन्नति, बिल्कुल इसी तरह जैसे बाग़ वालों को आज़माया था। बाग़ वालों का मामला क्या था? उन्होंने आपस में क़स्में खा ली, कहा कि हम सुबह सवेरे जाकर ही पूरे फल काट लेंगे। मिस्कीन, गरीब पहुँचने से पहले ही सब कुछ लेकर चले जाएँगे। इंशाअल्लाह भी कहना भूल गए। तो अल्लाह ताला को ये पसंद नहीं आया। अल्लाह ताला ने रातों-रात उन पर आफ़त भेज दी। बाग इस तरह तबाह हो गया कि कटने से पहले ही पूरा कट चुका था। बल नहनु महरूमून, बल्कि हम तो महरूम हो गए। अपनी गलती का अब एहसास होता है, निदामत होती है, अब पछतावा होता है। लेकिन जो हकीकत है, होना जो था, वो तो हो चुका है। और यहाँ पर ये भी बात याद रखने की है कि जो शख्स दूसरों को कुछ देने के लिए तैयार नहीं होता, जो हर वक़्त रोकने का रास्ता इख्तियार करता है, हुँ, तो फिर उससे भी छीन लिया जाता है, जो उसके पास होता है। जैसे हदीस में क्या आता है, बुखारी और मुस्लिम की हदीस में आता है कि हर दिन जब सुबह होती है, तो 2 फरिश्ते नाज़िल होते हैं, रोज़ सुबह, जैसे अभी नाज़िल हो रहे हैं। एक फरिश्ता दुआ करता है, ऐ अल्लाह देने वाले को और अता कर, और दूसरा फरिश्ता कहता है, ऐ अल्लाह रोकने वाले के माल को ज़ाया कर दे। अल्लाहुम्मा अअति मनफ़क़न
خلفا اللہم آتی ممسکن تلفا. Right؟ تو یہ کوئی معمولی بات نہیں ہے، یہ روزانہ آسمان سے گواہی آتی ہے. جو دیتا ہے اس کا مال کم نہیں ہوتا، بلکہ اس میں اللہ تعالیٰ برکت ڈال دیتے ہیں. ہاں، جو روکتا ہے، جمع کرتا ہے، پھر اس کا تلف کر لیا جاتا ہے. اور یہی اصول ہم نے باغ والوں کے قصے میں دیکھے ہیں. انہوں نے دینے سے انکار کیا، تو پھر نتیجہ کیا نکلا؟ دینے سے پہلے ہی سب کچھ چھین لیا گیا. رائٹ؟ تو یہی پیغام اہل مکہ کو بھی اور ہر دور کے امت کے لیے ہے، اور اپنی نیتوں کا بھی جائزہ لینا ہے. ٹھیک ہے، کیونکہ یہاں پر ان باغ والوں نے صرف ارادہ کیا تھا، نیت کی تھی، ابھی کیا نہیں تھا انہوں نے وہ کام. تو اپنی نیتوں کو بھی چیک کرنا ہے اور دینے والے بننا ہے. رائٹ؟ اور ایک سبق کیا ملتا ہے اس سے؟ غلطی ہو جائے تو فوراً رجوع، فوراً اللہ کی طرف پلٹنا ہے، اعتراف کرنا ہے. ٹھیک ہے، چلیں آگے دیکھتے ہیں. انا بے شک للمتقین، متقیوں کے لیے، عند ربہم ان کے رب کے پاس کیا ہے؟ جنات النعیم، جنات ہے، بہت زیادہ گارڈنس ہے، اور نعیم ہے، اس کی صفت کیا ہے؟ وہ نعمتوں بھری جنت ہے. ٹھیک ہے، یہاں پر اللہ تعالیٰ متقیوں کی جزا کے بارے میں بتا رہے ہیں. متقیوں کو کیا ملے گا؟ جنات ملیں گے. ہم تو یہاں پہ ایک گارڈن کے لیے ترستے ہیں، ایک باغ ہو جائے ہمارا. اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں وہاں پر تو جنات ہوں گے. اب دیکھیے، اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں جنات ہوں گے، بہت سارے جنتیں ہوں گی. تو سب جنتیں کیا ایک جیسی ہوں گی؟ اب جنات ہیں تو ہو ہی نہیں سکتا کہ ہر جنت ایک جیسی سب سیم ہے، بلکہ الگ الگ جنت ہوں گی، مختلف جنات ہوں گی. ہو سکتا ہے ایک جنت میں آپ کو جو کمپنی چاہیے جس کی، وہ اس جنت میں آپ کے رفیق ہوں. ہو سکتا ہے آپ ایک جنت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے رفیق بننا چاہتے ہیں، وہ ہوں. تو مختلف الگ الگ ڈفرینٹ کوالٹی کی جنت ہوں گی. ٹھیک ہے، کسی کو اسپورٹس پرسن پسند رہتے ہیں تو وہ ان کی جنت ہوں گی، ان کے رفیق ہوں گے، ان کے پڑوسی ہوں گے، ان کی کمپنی میں ہوں گے. ٹھیک ہے، اور جنات کس سے ہے؟ جن سے، جیم نون نون. جن کس کو کہتے ہیں؟ جنانا، ڈھانپ، جس میں انویزیبل کو کہتے ہیں، چھپا دینا. ٹھیک ہے، جو نظر نہ آئے. تو جنت میں کیا ہے؟ جنت میں زمین نظر نہیں آتی، ہر طرف ہریالی ہے، ہر طرف کیا ہے؟ لش گارڈن ہے، سبزہ ہے، چھپی ہوئی ہے زمین. اب دیکھیے، آپ ہے نا کوئی بھی بہت اچھے ہوٹل میں جاتے ہیں یا اچھی خوبصورت کوئی عمارت دیکھے ہیں آپ نے، یا کوئی بہت خوبصورت ہوٹل ہے، 7 اسٹار ہوٹل ہے، یا کوئی مینشن ہے. تو آپ جب اس میں داخل ہوتے ہیں، یا کوئی آپ نے بڑی یونیورسٹی دیکھے ہوں گے، یا بہت بڑا کالج ہے، یا بہت بڑا کیمپس جو بھی ہے، تو جب آپ اس میں داخل ہوتے ہیں تو آپ کو داخل ہوتے ہی وہ بلڈنگ نظر نہیں آتی. سب سے پہلے کیا رہتا ہے انٹرنس میں؟ گارڈن رہتا ہے، درخت رہتے ہیں، ادھر سائڈ سے ادھر سائڈ سے، پہلے باغات سے ہو کے گزرتے ہیں. ٹھیک ہے، تو اللہ تعالیٰ کو پتہ ہے انسان کو کیا پسند آتا ہے. تو اللہ تعالیٰ نے بھی جنت کو کس طرح سے بنایا؟ پہلے ابھی باغات شروع ہو رہے ہیں، تو اس کا مطلب پھر مین بلڈنگ نہیں ہوگی؟ ضرور ہوگی، پرائیویسی بھی ہے. کیونکہ اللہ تعالیٰ کیا کہتے ہیں؟ لَهُم مَا يَشَاءُونَ فِيهَا، یعنی جو بھی تم چاہو گے اس میں تمہارے لیے ہوگا. اور مزید اللہ تعالیٰ کیا کہتے ہیں کہ وَلَدَيْنَا مَزِيدٌ، اور زیادہ بھی دیں گے اللہ تعالیٰ، ہمارے پاس مزید ہے. نعیم جو ہے نا صفت مشبہ، اس میں مسلسل کے بھی معنی آتے ہیں، کانسٹنٹ، کنٹینیوس. ٹھیک ہے،
तो कंटिन्यूअस नेमतें मिलते रहेंगी। हम्म, नईम, इनाम भी इसी से है। इनाम क्या होता है? इनाम, रिवॉर्ड, प्राइस। देखिए, इनाम जो होता है ना, चाहे कोई किसी को मामूली सी भी कोई चीज दे या मामूली सी कुछ पेंसिल भी दे, कोई भी चीज दे, इनाम बहुत अजीज होता है। हर एक को पसंद होता है इनाम। राइट। और याद रखिए, इनाम जो है ना, रिपीट नहीं रहता, सेम इनाम नहीं रहता। राइट, इनाम अलग अलग होता है। तो नईम, नेमतों भरी, इनामों वाली, यानी हर बार क्या होगा, नई चीज मिलेगी, नई नेमतें, कांस्टेंट ब्लेसिंग हमेशा मिलते रहेंगी, मुसलसिल। राइट? तो नईम में जो है ना, परमानेंट भी है, तकरार भी है, बार बार, यानी कन मुसलसिल नेमतें मिलते रहेंगी। अब देखिए, ऐसे होता है ना कि अब आपको कहीं अच्छी जगह जाने का मौका मिला होगा, तो वहां पर आप मसलन 15 दिन के लिए गए हैं, बहुत अच्छी जगह है, ठीक है, या फिर 1 महीने के लिए गए हैं, फिर 1 साल के लिए गए हैं। बाद में आपको कुछ दिनों के बाद क्या लगता है, अब मैं बोर हो गई हूँ, अब मुझे घर जाना है। ठीक। इंसान जो है ना, एक ही चीज का क्या हो जाता है, एक ही चीज अगर उसको मिलने लगती है तो बोर हो जाता है। बस अब नहीं, अब चलते हैं घर। जन्नत में क्या होगा, बोरियत नहीं होगी, कंटिन्यूअस ब्लेसिंग, और मुख्तलिफ, अलग अलग, हर बार नई इनाम। ठीक है। तो कोई ये नहीं कह सकता कि मैं बोर हो गया। तो इन्ना लिलमुत्तकीन इंदा रब्बिहिम जन्नातिन नईम, अल्लाहुम्मा जअलना मिनहुम। अल्लाह ताला हमको जन्नातिन नईम अता फरमाए। आगे अल्लाह ताला कह रहे हैं, अफनजअलुल मुस्लिमीन कल मुजरिमीन, आ क्या, फा फिर, नजअलु हम बना देंगे, अल मुस्लिमीन कल मुजरिमीन मुसलमानों को गोया जैसा कि मुजरिम। क्या हम मुस्लिम को, फर्माबरदार को, मुजरिमों के जैसा बना देंगे? हम्म? यानी क्या मुस्लिम और मुजरिम बराबर हो सकते हैं? कैसे मुमकिन है? मुस्लिम और मुजरिम एक जैसे कैसे हो सकते हैं? हम्म? सोचिए जरा। अच्छा, मुस्लिम कौन होता है, ये सबसे पहले आपको पता हो। मुस्लिम कौन होता है? जो अल्लाह के हुक्म के सामने अपने आप को सौंप दे, सर झुका दे, इताअत गुजार, फर्मा बरदार। और मुजरिम कौन है? जो अल्लाह के अहकामात को कुछ भी ना समझे, हुदूद तोड़ने वाला, कानून तोड़ने वाला। जरमा जो होता है ना, ये बड़े गुनाह के लिए आता है। देखिए, जनब भी आता है गुनाह के लिए, जुनूब, सय्यात। ये क्या होते हैं? ये बड़े गुनाह के लिए नहीं। जरामा या जुर्म जो होता है ना, ये बिग सिन के लिए आता है, बिग क्राइम, बड़ा गुनाह। तो जो हुदूद तोड़ता है, कानून तोड़ता है, अल्लाह के अहकामात की नाफरमानी करता है, तो ये मुजरिम और मुस्लिम एक जैसे हो सकते हैं। मिसाल के तौर पर, जो गाड़ी चला रहा है, ठीक है, हर हुदूद की पाबंदी कर रहा है, हर उसूल की, ज़ाब्ते की पाबंदी करते हुए ड्राइव कर रहा है, हम्म, कभी भी कोई कानून नहीं तोड़ रहा है। और एक दूसरा है जो हर कानून तोड़ रहा है, हम्म, कोई हुदूद पर नहीं रुकता है। क्या इन दोनों का अंजाम एक हो सकता है? जो ट्रैफिक लॉ ओबे करता है और जो ट्रैफिक लॉज ओबे नहीं करता, डिसोबे करता है, दोनों एक जैसे हो सकते हैं? सिंपल चीज है। ठीक है। अल्लाह ताला अब यहाँ पर सवालात करके झिंझोड़ रहे हैं। ठीक है, गौर करो जरा, सोचो। अफनज अलुल मुस्लिमीन कल मुजरिमीन, मालकुम, क्या हो गया तुमको, व्हाट्स रॉन्ग विथ यू, क्या हो गया, कई फतह कुमून, कैसे तुम फैसले करते हो, कैसे तुम हुक्म लगा रहे हो? दुनिया में तो ऐसा नहीं होता।
आखिरत में कैसे होगा? एक वो शख्स है जो बहुत कॉन्शियसली ज़िंदगी बसर कर रहा है। हुँ, हर एक हद को देख रहा है। क्या अल्लाह ने हलाल किया, क्या हराम किया, क्या जायज़ है, क्या नाजायज़ है। पूरी एहतियात के साथ खुद भी बचता है और दूसरों को भी बचाता है और मंज़िल की तरफ रवां-दवां है। और एक दूसरा है, उसको किसी चीज़ की परवाह ही नहीं, जो दनदनाता फिर रहा है। है कोई मुझे पकड़ने वाला? ऐसे कह रहा है। तो दुनिया में अगर कोई नहीं है पकड़ने वाला उसको, लेकिन आगे तो है ना, कल आखिरत में है ना। मा लकुम, क्या हो गया तुमको? कैफ तहकुमून, अम लकुम किताबुन, या तुम्हारे लिए किताब है कोई? हम्म, तुम्हारे पास कोई किताब है क्या? फीही, उसमें, तदरुसून, तुम पढ़ते हो। क्या तुम्हारे पास कोई किताब है जिसमें तुम पढ़ते हो? कोई इल्हामी किताब है? या दुनिया की किसी किताब को तुमने पढ़ा है जिसमें ये लिखा हुआ है कि तुम कुछ भी करो, कानून को तोड़ते जाओ, हुदूद तोड़ते जाओ, अल्लाह की नाफरमानी करते जाओ, तुमको कोई पकड़ने वाला नहीं है? ऐसी कोई किताब पढ़ लिया है क्या तुमने? अक्ल तो ये नहीं कहती। देखिए, इंसान आम तौर पर क्या करता है, हम्म, बहुत सी चीजें अपनी गौर व फिक्र और अकल के नतीजे में डिसाइड करता है। हम्म, कुछ चीजें इंसान क्या करता है, कहीं से पढ़ के दलील लाता है। ठीक? तो कहा जा रहा है कि ये कहीं किसी किताब में लिखा हुआ है क्या? अम लकुम किताबुन फीही तदरुसून, क्या तुम्हारे पास कोई किताब है जिसमें तुम पढ़ते हो? इन्ना लकुम फीही लमा तखय्यरून, बेशक तुम्हारे लिए फीही, इसमें, लमा, जरूर, जो, तखय्यरून, तुम इख्तियार करते हो, कि तुम, यानी तुम अपने अमल से पीछे क्या सोचते हो, कि तुम्हारे लिए बख्शिश के वादे हैं, हम्म? या आखिरत में तुम्हारी मर्जी के मुताबिक फैसले होंगे। इन्ना लकुम फीही, बेशक लकुम तुम्हारे लिए, फीही, इसमें, यानी उस किताब में, लमा तखय्यरून, यकीनन, जो तुम इख्तियार करते हो, यानी जो तुम अपने लिए पसंद करते हो वो उस किताब में है। फिर सवाल करके झिंझोड़ा जा रहा है। अम लकुम ऐमान, या तुम्हारे लिए ऐमान है, अलैना, हम पर, मतलब अल्लाह ताला से तुमने कुछ कसम लेकर आए हैं क्या? क्या कसम? मतलब कसम है अल्लाह ताला आपको, आप मेरे खिलाफ कोई नतीजा नहीं निकालना, मेरे खिलाफ कोई गलत फैसला ना करना, ऐसे कुछ कसम लेकर आए हैं क्या? और वो कसम कैसी है? बालिगतुन इला यौमिल क़ियामती, बालिगतन, पहुंचने वाली है, इला यौमिल क़ियामती, यानी वो इतनी लंबी कसम है कि वो क़यामत तक टूट ही नहीं सकती। इन्ना लकुम, बेशक तुम्हारे लिए, लमा, जरूर, यकीनन, जो, तहकुमुन, जो तुम फैसला करते हो, कि बेशक तुम्हारे लिए वही फैसला होगा जो तुम चाहोगे, तुम करोगे। इंसान अपने अंजाम के बारे में कॉन्फिडेंट कब होता है? हम्म, उस वक्त होता है जब उसने किसी से पक्का वादा ले रखा होता है। राइट? और खास तौर पर कसम खा के। तो ऐसा भी कुछ नहीं है कि ऐसा, हम में से किसी ने अल्लाह से वादा ले रखा है कि ए अल्लाह, हम जिंदगी तो वैसे बसर करेंगे जैसे हम चाहेंगे, लेकिन आपको कसम है, अगर आप सजा दें। ऐसा तो हो नहीं सकता, है ही नहीं। हम्म, फिर कहा जा रहा है, सलहुम, पूछो उनसे, अय्युहुम, कौन उनमें से, बिजालिका ज़ाइम, इनसे पूछो कि इनमें से इसका जिम्मा कौन लेता है। कोई कर सकता है ऐसा? ऐसा दावा कोई कर सकता है क्या? कोई है जिसने ऐसा दावा ले रखा है, ऐसा क्लेम कर रखा है कि मैंने अल्लाह से कसम ले रखी है कि तू मुझे अजाब नहीं देगा? है कोई? फिर कहाँ से बेफिक्र हो गए हैं लोग? अम लहुम शुरकाउ, या उनके लिए शरीक हैं, पार्टनर्स हैं कोई,
فَلْيَأْتُوا بس چاہیے کہ وہ لے آئے بِشُرَكَائِهِمْ اپنے شریکوں کے ساتھ ان کانوا صادقین اگر ہوں وہ صادقین سچے کیا ان کے کوئی شریک ہے تو پھر چاہیے کہ وہ اپنے شریک لے آئیں اگر وہ سچے ہیں یعنی ایک اور وجہ یہ ہوتی ہے کہ انسانوں کے پاس انسان مددگار ہوتے ہیں ہوتا ہے نا ایسا انسانوں کے پاس انسان ہی مددگار ہوتے ہیں کہ لوگ ان کے بھروسے پر غلط کام کرتے ہیں کہ آج ہم اگر پکڑے گئے تو وہ کل جا کے ہم کو چھڑا لیں گے تو کہا جا رہا ہے کہاں ہے وہ چھڑانے والے فَلْيَأْتُوا پھر لے آؤ دیکھیے یہ آیتیں کتنی سمپل اور سادہ ہے سب کو سمجھ میں آنے والی ہے واضح ہے مبین ہے آخرت کے تعلق سے ہم بہت ساری غلط فہمیوں کا شکار ہوتے ہیں ہم سمجھتے ہیں لا الہ الا اللہ پڑھ لیا ہے ہاں، جنت تو اب ہمارے لیے ریزرو ہے چاہے جھوٹ بولو غیبت کریں قانون توڑیں ظلم کریں ہاں، کسی کا حق نہ دیں کسی کا حق چھین لیں کچھ نہیں بگڑے گا ہمارا کوئی بھی نہیں پوچھے گا ہم کو تو اللہ تعالیٰ ایک ایک چیز کی یہاں پر تردید کر رہے ہیں ریفیوٹ کر رہے ہیں کس کس کی سب سے پہلے تو عقل کی سوال کر کے جھنجھوڑ رہے ہیں کیا مسلم اور مجرم ایک جیسے ہو سکتے ہیں عقل ہی اس بات کی تردید کرتی ہے کسی کتاب میں نہیں لکھا ہوا ہے کسی نے قسم نہیں لے رکھی ہے کوئی کسی کا ضامن نہیں ہے گارنٹی نہیں دے رہا ہے کہ اس کو وہ اللہ کی پکڑ سے بچا لے گا Right؟ پھر یوم یکشف عن ساق یوم جس دن یکشف کھول دی جائے گی عن ساق پنڈلی سے جس دن پنڈلی کھول دی جائے گی کس کی پنڈلی کھول دی جائے گی اس کی وضاحت یہ دیکھیں یہ آیت متشابہات میں سے ہے ٹھیک ہے آیت متشابہات ٹھیک ہے تو اس کے تعلق سے ایک حدیث میں وضاحت آتی ہے ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہمارا رب اپنی پنڈلی کھولے گا تو ہر مومن مرد اور مومن عورت اس کو سجدہ کریں گے یعنی وہ نور دیکھیں گے سجدے میں گر جائیں گے اور صرف وہ شخص باقی رہ جائے گا جو دنیا میں دکھلاوے اور ناموری کے لیے سجدہ کرتا تھا یعنی منافقین جو دکھاوا کرتے ہیں یا جو بھی دکھاوا کرتے ہیں تو وہ کیا ہوگا نہیں کر پائے گا سجدہ وہ سجدہ کرنے لگے گا تو اس کی پیٹھ ایک تختے کی مانند ہو جائے گی کوشش کرے گا سجدہ کرنے کی لیکن پیٹھ کیسی ہو جائے گی ایک دم اسٹریٹ تختے کے جیسا یعنی دوہری نہیں ہو سکے گی سجدہ نہیں کر پائے گا جو دنیا میں نماز نہیں پڑھتا وہ قیامت کے دن نماز سجدہ کیسے کر سکے گا جو آج سجدہ نہیں کرتا وہ وہاں کل سجدہ نہیں کر سکے گا جیسے آپ نے غور کیا ہوگا کہ آپ بہت دن کے بعد سجدہ کرتے ہیں جیسے بچے کی پیدائش کے بعد 40 دن کے بعد جب دوبارہ نماز شروع کرتے ہیں تو کیا ہوتا ہے رکوع اور سجدے انتہائی مشکل ہو جاتے ہیں تو جو لوگ ساری زندگی اللہ کے سامنے نہیں جھکتے ہیں وہ قیامت کے دن کیا جھکیں گے ان کی کمر اکڑ جائے گی تختے کی مانند یا پھر یہ کہ اگر سجدہ کیا بھی تو ان کا جو اندر ہے نا وہ جھکا نہیں تھا اکڑ تھی اندر وہاں ان کی نیتیں خراب تھی لوگوں کو دکھانے کے لیے وہ جھکتے تھے تو وہ بھی جھک نہیں سکیں گے رائٹ تو کہا جا رہا ہے یوم یکشف جس دن کھول دی جائے گی عن ساقٍ پنڈلی سے پنڈلی کھول دی جائے گی وَيُدْعَوْنَ اور بلایا جائے گا
इला सुजूदी, उनको बुलाया जाएगा। युदऔना मजहूल है, तो इसका नायबुल फाइल हुम, ठीक है। उनको बुलाया जाएगा इला सुजूदी, किसकी तरफ? सजदों की तरफ। फला यस्ततिऊन, बस ना वो इस्तिताअत रखेंगे, वो सजदा नहीं कर सकेंगे। दुनिया में किया नहीं तो वहां भी नहीं कर सकेंगे। फिर क्या होता है? हाशियातन अबसारुहुम, हाशियातन, झुकी हुई होंगी, खुशू इख्तियार करेगी, अबसारुहुम, उनकी बसारतें, उनकी नजरें झुकी हुई होंगी, शर्म से। तरहकुहुम, छाई होगी उन पर, जिल्लतुन, जिल्लत, जिल्लत उन पर छा रही होगी, इंतहाई शर्मिंदगी होगी। वक़द कानू, और यकीनन वो थे, युदऔना, बुलाए जाते, इला सुजूदी, सजदों की तरफ, वहुम सालिमून, इस हाल में कि वो सही सलामत थे। जब उनको बुलाया जाता, जब वो सही सलामत थे सजदे की तरफ, हाँ, दुनिया में, तो वो नहीं आते थे। और अब क्या होगा क़यामत के दिन? अब उनको खुशू इख्तियार करेंगी उनकी नज़रें, अब ज़िल्लत छाएगी। यानी आप सोचिए कि जब लोग सजदे में जाएंगे सब, ये नहीं जा पाएंगे। सोचिए सब सजदा कर रहे हैं, ये एकदम इनकी पीठ अकड़ी हुई है, किस कदर शर्मिंदगी। इब्राहिम तैमी कहते हैं कि इनको फर्ज नमाज की तरफ अजान और तकबीर के साथ बुलाया जाता था। यहाँ पे जो आया है ना, युदऔना इला सुजूदी, तो तो क्या है? जब उनको फर्ज नमाज की तरफ अजान और तकबीर के साथ बुलाया जाता था। सईद बिन जुबैर रजी अल्लाह अन्हु कहते हैं कि वो हय्या अलल फलाह सुनते थे, लेकिन उस पर जवाब नहीं देते थे, यानी नमाज की तरफ नहीं आते थे। तो हमें कितना ज़रूरी है ये दुआ करना, और अपने अजीज़ों को, दोस्तों को, रिश्तेदारों को नमाज की तरफ बुलाना। रब्बि इजअलनी मुक़ीमस्सलाती व मिन ज़ुर्रियती रब्बना व तक़ब्बल दुआ रब्बना इग़फ़िरली व लिवालिदैया व लिलमुअमिनीना यौम यक़ूमुल हिसाब। और यहाँ पर ये भी कहा जा रहा है वहुम सालिमून, इस हाल में कि वो सही सलामत थे, सालिम थे, दुनिया में सही सलामत की हालत में सजदा नहीं करते थे, लिहाजा आज भी सजदा नहीं कर सकेंगे। नमाज नहीं पढ़ने के सिलसिले में ये सख्त तरीन आयत है, देखिए वाज़ेह अंदाज में बताया जा रहा है कि दुनिया में जब अजानें होती थी, हय्या अला सलाह कहा जाता था, हय्या अलल फलाह कहा जाता था, तो आते ही नहीं थे, झुकते ही नहीं थे। हालाँकि उनको कोई बीमारी नहीं थी, कोई मुसीबत नहीं थी, कोई तकलीफ नहीं थी, सही सलामत थे, सेहतमंद थे। इसके बरक्स दुनिया के हर काम में आगे-आगे जाने वाले, बढ़-चढ़ कर, लेकिन नमाज के लिए नहीं आते थे। इसलिए क़यामत के दिन पूरे हशर के मैदान में इनकी सख्त रुसवाई होगी और वो झुक नहीं सकेंगे। अब आप देखिए कितना भयानक अंजाम होने वाला है बेनमाजियों का, कितनी ज़िल्लत, रुसवाई, तरहक़ुहुम ज़िल्ला, फ़ज़रनी, तो छोड़ दो मुझे, वमन युकज़्ज़िबु बिहाज़ल हदीसी, और जो झुटलाता है इस हदीस को, यानी इस कुरान को। अल्लाह ताला कह रहे हैं लिहाजा मुझे छोड़ दीजिए। ये जो होता है ना छोड़ दो मुझे, ये क्या दिखाता है, क्या ज़ाहिर करता है? गुस्सा, है ना? कब कहते हैं छोड़ दो मुझे, छोड़ दो, हुँ, छोड़ो ज़रा मुझे, छोड़ो तो, गुस्से की हालत में होते हैं। नहीं, तो अल्लाह ताला कह रहे हैं, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कह रहे हैं, फ़ज़रनी, छोड़ दो मुझे, और किसको? और मुझे छोड़ दो, वमन युकज़्ज़िबु बिहाज़ल हदीसी, और जो झुठलाता है इस कुरान को, यानी मैं ही देख लूँगा, ये जो कुरान को झुठला रहे हैं ना, उससे मैं ही निपट लूँगा। नहीं, सनस्तदरिजुहुम, अनक़रीब हम दर्जा बदर्जा देंगे उनको, हम आहिस्तगी से, आहिस्ता-आहिस्ता ले जाएँगे उनको, मिन हैसु ला यअलमून,
جہاں سے نہیں وہ جانتے. یعنی ہم ایسے طریقے سے بتدریج ان کو لے جائیں گے کدھر؟ تباہی کی طرف. ان کو خبر بھی نہیں ہوگی. ان کی ایسی پکڑ کریں گے کہ انہیں پتا بھی نہیں چلے گا. دیکھیے اصل میں ہوتا یہ ہے کہ جب ہم غلط کام کرتے ہیں اور ہماری کوئی شامت نہیں آتی تو ہم اور دلیر ہو جاتے ہیں. اور دلیر ہو جاتے ہیں. ہم سمجھتے ہیں کہ اللہ ہم سے بڑا راضی ہے اس لیے یہ سب کچھ ہم کو ملے چلے جا رہا ہے. تو اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ یہ لوگ اپنی دنیا کی کامیابیوں کی وجہ سے جس طرح دین سے دن بدن دور ہوتے جا رہے ہیں آپ فکر نہ کریں ان کی. اور یہ جو تمہاری مخالفت کر رہے ہیں ہم ان کو ایسا پکڑیں گے کہ ان کو پتہ بھی نہیں چلے گا کہ ان کی پکڑ آ گئی. استدراج کس کو کہتے ہیں؟ یہاں پہ آئے ہیں نا سنستدریجو. استدراج دیکھیں ایک ہوتا ہے عربی میں درجہ اور ایک ہوتا ہے درکا. ما ادرا کا آتا ہے نا پھر در کی اسفلی. تو درکا کیا ہوتا ہے؟ درکا ہوتا ہے نیچے نیچے جانا ڈاؤن اسٹیئر. ٹھیک ہے لوور نیچے نیچے جانا. درجہ کیا ہوتا ہے؟ اوپر اوپر جانا اپ اسٹیئر. ٹھیک ہے اوپر درجے درجے بلند ہو گئے اوپر ہو گئے رینک. اوکے. استدراج کیا ہوتا ہے؟ سلولی دھیرے دھیرے اوپر جانا سلولی اپ اسٹیئر. ٹھیک ہے. تو اللہ تعالیٰ کیا کہہ رہے ہیں کہ ہم عنقریب ان کو درجہ بدرجہ آہستہ آہستہ تباہی کی طرف لے جائیں گے. یعنی ہم ان پر نعمتوں کی فراوانی کریں گے نعمتیں دیتے جائیں گے اور وہ نعمتوں پر شکر ادا نہیں کریں گے. حسن کہتے ہیں کہ کتنے ہی لوگ ایسے ہیں کہ جن پر احسان کر کے ان کو ڈھیل دی گئی اور پھر ان کو پکڑ لیا گیا. اللہ تعالیٰ کیا کرتے ہیں؟ نعمتیں دیتے ہیں بہت زیادہ اس کو نوازتے ہیں پھر وہ کیا ہے دراصل اللہ تعالیٰ کی طرف سے ڈھیل ہے. جیسے میں آپ کو ہمیشہ اگزامپل کیا بتاتی ہوں کہ جیسے کتے کی آپ نے اس کے گلے میں رسی ڈالی. ٹھیک ہے جو اس کی لیش ہے اگر آپ اس رسی کو اگر آپ دراز کر دیں بہت لمبی اس کا جو لینتھ ہے بہت زیادہ رکھیں. ٹھیک ہے اور اس کو چھوڑ دیں. ایک اینڈ آپ کے پاس ہے مثلا اس رسی کی لینتھ ہے سمجھ لیجئے 20 میٹر. ٹھیک ہے اب وہ اس کا جو دوسرا اینڈ ہے وہ آپ کے ہاتھ میں ہے یا آپ نے کہیں باندھ دیا ہے. اب اس کو آپ نے چھوڑ دیا. ٹھیک ہے اس کی رسی دراز کر دی اور اس کو چھوڑ دیا. اب وہ کیا سمجھتا ہے کہ میرے کو کوئی پکڑنے والا ہے نہیں آج بھاگو. اب وہ بھاگتا ہے بھاگتا ہے بھاگتا ہے بھاگتا ہے لیکن ایک پوائنٹ پہ جا کے اس کا گلا چوک ہو جاتا کیونکہ ادھر پکڑا ہوا ہے نا یہ تو بس ڈھیل دی گئی ہے. جب اس کو کھینچیں گے ایسا تو پھر حیث لا یعلمون من حیث لا یعلمون اس کو پتہ بھی نہیں چلے گا کہ کس طریقے سے ہم نے اس کو کھینچے ہیں. یہ ہوتا ہے ڈھیل دینا رسی دراز کرنا. ابو ابو روح کہتے ہیں کہ جب انہوں نے کوئی غلطی کی ہم نے انہیں نعمت عطا کر دی نئی غلطی پر نئی نعمت اور انہیں معافی مانگنا فراموش کر دیا. جب کوئی حرام کام کر کے غلط کام کر کے پکڑ نہیں ہوتی اور نعمت ملتی جاتی ہے تو انسان کیا سمجھتا ہے کہ وہ جو میرا غلط کام تھا نا وہ لوگ تو ایسے ہی کہتے ہیں کہ غلط ہے وہ بالکل غلط نہیں تھا میں تو صحیح کام کر رہا تھا پھر وہ توبہ بھی نہیں کرتا. تو یہی نفس کا دھوکہ ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب کی اس سے حفاظت کرے. آمین. تو یہاں بھی کیا کہا جا رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ غصے کا اظہار کر رہے ہیں چھوڑ دو مجھے اور اس کو جو اس حدیث کو جھٹلاتا ہے یعنی اس بات کو حدیث کے میننگ کیا ہوتے ہیں بات. ٹھیک ہے اس بات کو یعنی قرآن کو جو قرآن کو جھٹلاتا ہے ہم ان کو آہستہ آہستہ کیا کریں گے تباہی کی طرف لے جائیں گے اس طرح لے جائیں گے کہ ان کو خبر بھی نہیں ہوگی ان کو علم بھی نہیں ہوگا. رائٹ. وہ املی لہم اور میں نے ڈھیل دی ان کو میں ڈھیل دیتا ہوں ان کو
میں نے ان کی رسی دراز کی ہے. ان قیدی متین، بے شک قیدی میری چال، میری تدبیر متین بہت مضبوط ہے. نافرمانی کے باوجود اگر کسی کی پکڑ نہیں ہو رہی ہے تو کوئی یہ نہ سمجھے، کوئی یہ دھوکے میں نہ رہے کہ اللہ اس کو نہیں پکڑ سکتا. کیونکہ دیکھیے اللہ تعالیٰ کے پکڑنے کا ایک طریقہ ہے، اور وہ کیا ہے؟ استدراج، آہستہ آہستہ. رائٹ. سورہ مومنون میں ہم کیا پڑھتے ہیں؟ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کیا وہ گمان کرتے ہیں کہ ہم مال اور بیٹوں میں سے جن چیزوں کے ساتھ ان کی مدد کر رہے ہیں ہم انہیں بھلائیاں دینے میں جلدی کر رہے ہیں، بلکہ وہ نہیں سمجھتے. یہ جو نعمتیں عطا کر رہے ہیں تو کیا ہم ان کو بھلائیاں دے رہے ہیں؟ اور وہ سمجھتے نہیں ہیں. بل لا یشعرون. سورہ انعام میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں پھر جب وہ اس کو بھول گئے جس کی انہیں نصیحت کی گئی تھی تو ہم نے ان پر ہر چیز کے دروازے کھول دیے، یہاں تک کہ جب وہ ان چیزوں کے ساتھ خوش ہو گئے جو انہیں دی گئی تھی ہم نے انہیں اچانک پکڑ لیا تو اچانک وہ نا امید تھے. فَإِذَا هُم مُبْلِسُونَ. اچانک وہ مایوس ہو گئے. ہم، ایسے کیسے ہو گیا؟ یہ کیوں ہو گیا؟ کہاں سے آ گیا یہ؟ ہم نے تو سارے انتظام کر رکھے تھے اپنے آپ کو بچانے کے، یہ کیا ہو گیا؟ بعض اوقات ہوتا نا ایسے، انسان کہتا کہ اتنی پرفیکٹ ہیلتھ تھی میری، ہم، اتنی اچھی صحت تھی، کبھی زکام بھی نہیں آیا، کبھی بخار بھی نہیں آیا، ہے نا، کبھی بستر پر بھی نہیں لیٹے، کبھی ہاسپٹل میں ایڈمٹ بھی نہیں ہوئے. اچانک کہیں سے کوئی بیماری آ جاتی ہے. ہوتا ہے نا ایسے؟ تو دنیا کی کوئی تدبیر، ہم، کوئی قید پکی نہیں ہو سکتی. چاہے آپ کتنے بھی فٹ ہو، ہاں، جتنی مرضی چاہے آپ سیکیورٹی اکٹھی کر لیں اپنے ارد گرد، جو چاہے بچاؤ کر لیں، اللہ کی پکڑ سے کوئی بھاگ نہیں سکتا. تو انسان کو کبھی بھی دنیا کے وسائل، دنیا کے اسباب، ریسورسز پر بھروسہ نہیں کرنا چاہیے. میرے پاس تو اتنا سب کچھ ہے، مال ہے، اولاد ہے، ہم، اتنے کانٹیکٹس ہیں میرے، ہم، میں اللہ کی نافرمانی کروں گا تو کچھ نہیں ہوگا. میرے پاس اتنی عقل ہے، علم ہے، اے، میرے پاس فلاں ہے فلاں ہے، کوئی نہیں پکڑے گا مجھے. تو کبھی بھی اس غلط فہمی میں نہیں رہنا. جب اللہ کی پکڑ آتی ہے تو من حیث لا یعلمون، اس کو خبر بھی نہیں ہوتی. موت کا فرشتہ آئے گا، سب کے بیچ میں سے آ کے لے کے جائے گا، ہوش بھی نہیں ہوگا کہ پکڑ ہو گئی. تو یہ کیا ہے دراصل؟ وہ املی لہم، یہ میں ان کی رسی دراز کر رہا ہوں، میں ڈھیل دے رہا ہوں ان کو. ان قیدی متین، بے شک میری چال، میری تدبیر. قید جو ہوتا ہے نا، خفیہ تدبیر کے لیے آتا ہے. ہم، اگر برے کام کے لیے کیا جائے تو اس کے برے معنی آتے ہیں، اگر اچھے کام کے لیے خفیہ تدبیر ہو تو اچھے معنوں میں آتا ہے. ٹھیک ہے. تو قید تدبیر، بے شک میری تدبیر متین پکی، ایک دم مضبوط کے لیے. متنا کیا ہوتا ہے؟ مضبوط، انبریکیبل، اسٹرانگ، انتہائی پختہ ہے. ام تسألوہم، تم سوال کر رہے ہو. سالہ مانگنے کے بھی میننگ آتے ہیں. ٹھیک ہے. تو ام تسألوہم، یا تم مانگتے ہو، اجرن کوئی اجر، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کوئی اجر طلب کر رہے ہیں، کوئی سیلری مانگ رہے ہیں، کچھ معاوضہ مانگ رہے ہیں ان لوگوں سے. فہم من مغرمین، تو وہ مغرم میں ہے، وہ اس کے چٹی میں ہے، تاوان میں ہے. مسقلون، کس طرح سے؟ بوجھ تلے دبے جا رہے ہیں، مسقل ہیں، بھاری ہو رہے ہیں.
یہاں پہ اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، یہ جو آپ دعوت و تبلیغ کا کام کر رہے ہیں تو آپ ان سے کچھ اجر مانگ رہے ہیں کیا؟ اجرت مانگ رہے ہیں؟ کچھ سیلری مانگ رہے ہیں؟ دیکھیں، کوئی بھی نا فری کام نہیں کرتا۔ ہم، آپ نے دیکھا ہوگا جو روڈ پر کچھ لگاتے ہیں انٹرٹینمنٹ کے لیے، وہ ایسے ہی سنا رہے ہوتے ہیں نا، کچھ گٹار لے کے کھڑے رہتے ہیں یا کچھ بھی سناتے ہیں، بس ایسے لگتا ہے کہ بس انٹرٹین کر رہے ہیں لوگوں کو آتے جاتے، نہیں، وہ سامنے باکس بھی رکھتے ہیں یا پھر چادر پھیلا کے رکھتے ہیں کہ ڈالو اس پہ، کوئی فری کام نہیں کرتا ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی کسی سے کچھ اجرت مانگی؟ کبھی کچھ کسی سے کچھ کہا کہ تم مجھے اس کے بدلے یہ دو؟ کبھی نہیں۔ کہا جا رہا ہے کہ آپ ان سے کچھ اجر مانگتے ہیں جو وہ اس کے چٹی کے بوجھ تلے دبے جا رہے ہیں، مغرم میں ہے، تاوان میں ہے، ان کو پینالٹی دینی پڑ رہی ہے، جرمانہ دینا پڑ رہا ہے، اور مثقل ہے، ثقل بھاری ہو رہے ہیں کہ اب دینا پڑتا ہم کو، اس طرح۔ ام عندہم، یا ان کے پاس الغیب و غیب ہے، کیا ان کے پاس غیب کا علم ہے؟ فہم یکتبون، تو وہ اس کو لکھ لاتے ہیں۔ ان کے پاس کوئی غیب سے کچھ علم آ رہا ہے، جس کو وہ لکھ رہے ہیں، یعنی اپنے آپ کو کیا سمجھتے ہیں؟ کیوں انکار کر رہے ہیں؟ کس بلبوتے پر انکار کر رہے ہیں؟ غیب کا علم ہے کیا کچھ؟ دیکھیے آج چھٹی ہے تو ہم اس کو کمپلیٹ کر لیں گے، ٹھیک ہے؟ فصبر، تو آپ کیا کریے؟ صبر کریے، لحکمی ربک، آپ کے رب کے حکم تک، یا آپ کے رب کے فیصلے تک۔ یہاں پہ لی جو ہے نا، یہ کے لیے نہیں ہے، اس کے معنی کے لیے کے نہیں، یہ لی جو ہے اس کو لام توقید کہتے ہیں، وقت کے لیے آتا ہے، ٹھیک ہے؟ جیسے انٹل، تو کہا جا رہا ہے فصبر، تو پھر اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ صبر کیجئے، لحکم ربک، آپ کے رب کے فیصلے تک، آپ کے رب کے حکم تک، یعنی رب کا حکم آنے تک صبر کرتے رہیے، سہتے رہیے، جو کچھ یہ کر رہے ہیں ان کی باتیں سنتے رہیے، ٹھیک ہے؟ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا جا رہا ہے کہ آپ صبر کریں گے، رائٹ؟ کس طرح سے؟ اور ولا تکن، اور نہ آپ ہو جائیں کا صاحب الحوت، جیسے کہ صاحب الحوت تھے۔ حوت کس کو کہتے ہیں؟ ویل فش کو، ویل مچھلی ہوتی ہے نا، اس کو کہتے ہیں حوت۔ تو آپ مچھلی والے کی طرح نہ ہو جائیے، اور مچھلی والے کون تھے؟ یونس علیہ السلام، ٹھیک ہے؟ تو یہاں پہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کہا جا رہا ہے کہ آپ صبر کریں گے اور یونس علیہ السلام کا طریقہ اختیار نہیں کریں گے۔ یونس علیہ السلام نے کیا کیا تھا؟ یونس بن متا علیہ السلام، سب کو پتا ہے نا ان کی سٹوری۔ یونس علیہ السلام اپنی قوم سے ناراض ہو کر اللہ کا حکم آنے سے پہلے وہاں سے چل دیے تھے۔ پھر آگے جا کے کشتی میں سوار ہوتے ہیں، ہاں، پھر کشتی میں وہ ایک قرآن نکالتے ہیں تو یونس علیہ السلام کا نام آتا ہے، پھر ان کو سمندر میں پھینک دیا جاتا ہے، پھر ان کو مچھلی نگل لیتی ہے، سمندر کی تہوں میں ایک دم نیچے ڈاؤن تاریکیوں میں وہ چلے جاتے ہیں، اور پھر اندر سمندر کے اندر مچھلی کے پیٹ کے اندر پھر وہ اللہ تعالیٰ کو پکارتے ہیں، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، ٹھیک ہے؟ پھر اللہ تعالیٰ ان کی دعا قبول کرتے ہیں، جیسے کہ سورہ انبیاء میں آتا ہے نا، سورہ انبیاء میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اور مچھلی والے کو جب وہ غصے سے بھرا ہوا چلا گیا، بس اس نے سمجھا کہ ہم اس پر گرفت تنگ نہ کریں گے، اللہ تعالیٰ کو یہ بات پسند نہیں آئی، ٹھیک ہے؟ تو پھر کیا انہوں نے دعا کی؟ تو فَاسْتَجَبْنَا لَهُ وَنَجَّيْنَاهُ مِنَ الْغَمِّ، چنانچہ ہم نے اس کی دعا قبول کر لی اور اسے غم سے نجات بخشی، اور ایمان والوں کو ہم اسی طرح نجات دیتے ہیں، ٹھیک ہے؟
सूरह साफ़ात में अल्लाह ताला फरमाते हैं, और बिलाशुबा यूनुस अलैहिस्सलाम यकीनन रसूलों में से था, जब वो भरी हुई कश्ती की तरफ भाग कर गया। फिर वो खुरा में शरीक हुआ तो हारने वालों में से हो गया। फिर मछली ने उसे निगल लिया, इस हाल में कि वो मुस्तहिक मलामत था, यानी वो अपने आप को मलामत कर रहे थे। वह हुआ मुलीम। और इसी तरह का मजमून देखिए आयत नंबर 43 44 में भी आता है सूरह साफ़ात में। फिर अगर ये बात ना होती कि बेशक वो तस्बीह करने वालों में से था, तो वो लोगों के दोबारा जिंदा करके उठाए जाने के दिन तक, यानी रोजे क़यामत तक उसी मछली के पेट में रहता। है। तो उन्होंने क्या किया? उन्होंने दुआ की, तस्बीह की मछली के पेट में। अल्लाह ताला ने फिर उनको निजात दी और फिर दोबारा चुन लिया। इज़ नादा व हुवा मकज़ूम, इज़ जब नादा उसने पुकारा, व हुवा मकज़ूम इस हाल में कि वो गुस्से से गम से भरा हुआ था। कज़मा जो है ना, काफ ज़ोय मीम, कज़मा गम और गुस्सा इतना होना कि सांस की जो नाली है वो पूरी भर जाना एकदम। हुँ। ऐसे होता ना कि देखिए जब बच्चे रोते हैं तो बहुत ज़्यादा जब रोते हैं तो दम पकड़ लेते हैं। कहते हैं ना दम पकड़ लिए हैं, साँस नहीं आ रही। तो उस कैफ़ियत को कज़मा कहते हैं, यानी साँस घुटना। तो इस हाल में कि वो कैसे थे? गम से भरे हुए थे, जब उन्होंने अल्लाह ताला को पुकारा। लौला अन तदारकहु निअमतुम मिन रब्बिही, अगर ना पहुँच गई होती उसको नेमत उसके रब की तरफ से। हुँ, यानी नेमत नेमत उसके रब की तरफ से। लनुबिज़ बिल अराई व हुवा मज़मूम, अलबत्ता वो फेंक दिए जाते चटियल मैदान में। वह हुआ मज़मूम, और वो मज़म्मत करने वाले होते, यानी मज़म्मत किए गए होते। यानी अगर वो ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका ना पढ़ते तो रब की रहमत ना आती, और फिर अल्लाह ने जिस तरह उन पर अपनी रहमत की वो उस तरह ना होती। फिर क्या हुआ? अब जब उन्होंने अल्लाह ताला से माफ़ी माँगी तो फज्तबाहु, तो चुन लिया उसको रब्बुहु, उसका रब। अल्लाह ताला ने फिर उनको चुन लिया, उनको बरगज़ीदा कर लिया। फजअलहु मिनस सालिहीन, और बनाया उसको सालिहीन में से, यानी अल्लाह ताला ने दोबारा उनको चुन लिया। तो क्या समझ में आता है इससे? कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐसा नहीं करेंगे। आखिर दम तक, जब तक अल्लाह का हुक्म ना आ जाए, आप अपना काम नहीं छोड़ेंगे, करते रहेंगे। इसीलिए हम देखते हैं ना कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जबकि सहाबा रज़ी अल्लाह अन्हुम हिजरत कर चुके थे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिजरत नहीं किए थे। क्यों? क्योंकि अल्लाह का हुक्म नहीं आया था। जब हिजरत का हुक्म आ चुका तो पूछने लगे ना, क्या हुक्म आ गया? इजाज़त मिल गई? उससे पहले नहीं निकले थे, राइट? लेकिन देखिए, जब इंसान अपनी गलती का एतराफ़ करता है ना, तो वो अल्लाह के और करीब हो जाता है। यूनुस अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने दोबारा चुन लिया, फज्तबाहु रब्बुहु, और उनको सालिहीन में से बना लिया। तो ये जो तौबा है, ये इस्तिग़फ़ार है, ये बहुत बड़ा हथियार है मोमिन के पास। अब आप देखिए, ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन, इसमें क्या है? हुँ, इसमें आप देखिए, सबसे पहले तो तौहीद बताई गई, ला इलाहा इल्ला अंता, नहीं है कोई इलाह मगर सिर्फ़ और सिर्फ़ अल्लाह ताला आप, सुब्हानका, पाक है आप, हुँ, इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन, बेशक मैं हूँ ज़ालिमीन में से। तो इसमें सबसे पहले तौहीद बताई गई, अल्लाह की पाकी बयान की गई, और फिर एतराफ़ है कि मैं ज़ालिम हूँ, मैंने गुनाह किया है, मैंने गलत किया है। तो अल्लाह ताला को ये जो एतराफ़ है ना, ये बहुत पसंद है। ज़िद नहीं पसंद अल्लाह ताला को, मैं तो गलत हो ही नहीं सकता, नहीं। एतराफ़ गुनाह ये क्या है? इंसान को इस्लाह की तरफ ले जाता है। मैं गलत हूँ। फिर इंसान उससे सालिहीन में शामिल हो जाता है। अल्लाह का क़ुर्ब हासिल करता है। व इन यकादू, और बेशक करीब है, अल्लज़ीना कफ़रू, वो लोग जिन्होंने कुफ़्र किया, ला युज़्लिक़ूनका, अज़लक़ा युज़्लिक़ु से है। ला यकीनन युज़्लिक़ूनका, वो ज़लक़ा किसको कहते हैं? फिसलाने को।
وہ پھسلا دے آپ کو، اور بلا شبہ یقیناً قریب ہے کہ الذین کفروا کافر لوگ پھسلا دے آپ کو بھی ابصارہم ان کی بری نظروں سے، بصارت سے، لما جب سمیعو وہ سنے الذکر ذکر، جب وہ یہ ذکر سنتے ہیں، قرآن سنتے ہیں کہ قریب ہے، ہم، ہو سکتا یقیناً کہ کافر لوگ آپ کو بری نظروں سے پھسلا دے۔ ہم، کیا مطلب اس کا؟ دیکھیے، ہوتا یہ تھا کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب قرآن سناتے تھے، ہم، تو کافر لوگ کیا کرتے تھے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے مشن سے ہٹانے کے لیے کوئی نہ کوئی حربہ، کوئی نہ کوئی طریقہ اختیار کرتے، ہم، کبھی زبان سے اذیت دیتے تھے، کبھی آپ کے خلاف منصوبہ کرتے تھے، قاتلانہ حملے کرتے، رائٹ؟ حتیٰ کہ آپ کی مجلس میں آ کر بیٹھ جاتے، اور جب آپ قرآن سناتے تو آپ کو گھورنے لگتے تھے کہ گویا نگاہوں سے آپ کو ہٹا دے، ہلا دے، آپ کو آپ کے مقصد سے ہٹا دے۔ لما سمیعوا الذکر، یعنی قرآن سنتے وقت قرآن سنانے والے کو ایسا دیکھتے ہیں کہ وہ قرآن سنا نہ سکے۔ اور کیا ہے؟ وہ یقولون، اور وہ کہتے انہو بے شک یہ لمجنون ضرور مجنون ہے۔ اور کیا کہتے؟ بے شک وہ تو یقیناً دیوانہ ہے، مجنون ہے۔ سورہ شروع کہاں سے ہوا تھا؟ مجنون سے۔ اختتام کہاں پر ہو رہا ہے؟ مجنون، رائٹ؟ بگن اینڈ سیم، یعنی سامنے بیٹھ کے گھورتے اور باہر نکل کر کیا کہتے؟ آپ کو مجنون ہے۔ لیکن حقیقت کیا ہے؟ وما ہوا الا ذکر للعالمین، وما اور نہیں ہوا یہ یعنی قرآن الا مگر ذکر، ذکر ہے للعالمین تمام جہان والوں کے لیے۔ ما اور الا حسر کے لیے آتے ہیں، یعنی تاکید ہے، یعنی یہ قرآن تو صرف اور صرف نصیحت ہے، اور کس کے لیے؟ للمومنین، للمسلمین نہیں، للعالمین، سب جہان والوں کے لیے۔ تو کیا بتایا جا رہا ہے ان دو آیتوں میں؟ یعنی ان کی ان حرکتوں سے، ان کے ہتھ کنڈوں سے آپ کا کام نہیں رکے گا۔ ہم، جس کو یہ جنون ہے کہہ رہے ہیں، ہاں، وہ دیوانگی کی بات نہیں ہے، وہ کیا ہے؟ قرآن ہے، اور یہ سارے جہان والوں کے لیے نصیحت ہے، سارے جہان والوں کے لیے ہدایت ہے۔ تو اصل ضرورت کیا ہے دائی کے لیے؟ صبر کے ساتھ پیغام پہنچاتا جائے، فَاصْبِرْ لِحُکْمِ رَبِّکَ، اور لوگوں کی کسی بات کی پرواہ نہ کرے، نہ تان و تشنی کی، ہاں، اور نہ کسی اذیت کی، کسی کی بھی نہیں۔ حتیٰ کہ اگر آخری ہتھ کنڈا جو نگاہوں سے اچکانے کا ہے، نگاہوں سے پھسلانے کا ہے، یہ جو سازشیں کر رہے ہیں، اس کو بھی اگنور کر دیں۔ دیکھیے، نگاہوں سے کبھی کوئی کسی کو اچکاتا ہے کیا؟ نگاہوں سے کسی کو اپنے مقصد سے ہٹانے کی کوشش کرتا ہے؟ کرتے ہیں ایسا؟ اس میں آپ کو کبھی اگر واسطہ پڑا ہوگا کہ آپ دین کی بات پہنچا رہے ہیں، ہم، آپ اللہ کا پیغام پہنچا رہے ہیں، اور سامنے والے یا کوئی ایک بندہ ہے، وہ قبولیت کی نگاہ سے سننے کے بجائے نفرت کے ساتھ دیکھ رہا ہے، آپ کو حسد کے ساتھ دیکھ رہا ہے، ہم، ایسے آپ کو دیکھ رہا ہے کہ آپ آگے نہ بڑھ سکیں۔ کبھی اگر ایسی مجلس میں ایسے لوگوں سے آپ کا سابقہ پیش آئے تو کیا کرنا چاہیے؟ ان کی طرف دیکھنا نہیں چاہیے، دوسری طرف دیکھ لیں، جہاں لینے والے لوگ ہیں ادھر دیکھیں، تو پھر آپ کے پاؤں جم جائیں گے۔ اور یہ جو ہتھ کنڈا ہے نا، یہ نگاہوں سے پھسلانے کا، لا یزلقونک، یہ معمولی چیز نہیں ہے، یہ آزمائی ہوئی چیز ہے، اور نظر کا ایک اثر ہوتا ہے۔ نظر جو ہے اثر کرتی ہے، آپ کو پتا ہے نا نظر کیا ہے؟ یہ جو آنکھ سے کیا نکل رہے ہیں؟ ریز نکل رہے ہیں، ریز کا ایک اثر ہوتا ہے نا، آپ کو سب کو پتا ہے ایکس رے کیا ہوتے ہیں؟ ریز ہیں،
हाँ, सनलाइट के रेज हैं, उसमें भी कुछ असर है ना। तो हर एक रेज, अपने मोबाइल जो फोन है ना, उसके भी रेज का असर होता है, स्क्रीन के रेज का। तो ये जो आंखों से जो रेज निकलते हैं ना, उसका भी एक असर होता है। राइट। तो ऐसी सूरत में क्या करे बंदा? औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम पढ़े, अल्लाह के नाम से आगाज करें, बिस्मिल्लाह से, और पैगाम पहुंचाता जाए। क्योंकि देखिए, कोई भी असर जो होता है ना, वो अल्लाह ही के हुक्म से होता है। अल्लाह ही के हुक्म से दिल पे कोई चीज लगती है। राइट। तो ये है सूरतुल कलम। इसमें देखिए, बहुत बेहतरीन अंदाज में अल्लाह ताला ने दाई के औसाफ, दाई को किस तरह से होना चाहिए, ये बताए हैं। अब थोड़ा आप गौर करिए, सूर्य का जो इब्तिदा है और एंड है, वो कितना एकदम परफेक्टली मैच है। शुरू में कहा गया है, माँ अंता बिनिमति रब्बिका बिमजनून, ठीक है, आयत नंबर 2 में। और यहाँ पे आयत नंबर लास्ट बट वन, यानी शुरू लास्ट से दूसरी आयत क्या है? वो यकूलूना इन्नहु लमजनून। शुरू में क्या कहा गया है कि आप अपने रब की नेमत के साथ, या अपनी रब की नेमत से मजनून हरगिज नहीं है। आखिर में क्या कहा जा रहा है? वो यकूलूना इन्नहु लमजनून, और वो कहते हैं बेशक आपको जरूर मजनून। देखिए, ऐसा होना चाहिए था ना कि शुरू में ये होता, देखो लोग आपको मजनून कहते हैं, और आखिर में ये होता कि आप हरगिज अल्लाह की नेमत से या अल्लाह के फजल से मजनून नहीं। नहीं, पहले लोग कह रहे हैं, आखिर में तसल्ली नहीं। अल्लाह ताला ने क्या किया? पहले तसल्ली दी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को। आपको तसल्ली दी जा रही है कि आप हरगिज मजनून है ही नहीं। हम्म? अब आगे लोग अगर कहते हैं मजनून, तो कोई असर नहीं होता, कोई तकलीफ नहीं होती, पहले ही तसल्ली मिल गई ना। हम्म? अल्लाह ताला की तरफ से पहले ही तसल्ली मिल गई। तो आगे अगर कोई कहता भी है कुछ भी, तो फिर कोई अहम नहीं हो। right? तो शुरू में तसल्ली दी जा रही है, और आखिर में कोई परवाह करने की जरूरत नहीं है, लोग कुछ भी बोले। ठीक है। फिर और क्या है देखिए, वह इन्नका लअला खुलुकिन अजीम कहा गया है शुरू में। ठीक है, बेशक आप खुलुकिन अजीम पर हैं, बहुत बड़े अखलाक पर हैं। right? और आखिर में क्या कहा जा रहा है? वमा हुआ इल्ला जिक्रुल लिल आलमीन। शुरू में रसूल की बात की गई। ठीक है, व इन्नका लअला खुलुकिन अजीम कौन है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आखिर में क्या बात हो रही है? रिसालत की। जिक्र क्या है? रिसालत। रसूल और रिसालत मैच। शुरू में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात, और आखिर में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पैगाम तमाम जहान वालों को। राइट। और फिर फसतुबसिरु व युबसिरूना, तो आप भी क्या करिए? देखिए, और वो भी देखेंगे। क्या देखेंगे? अंजाम। अब आखिर में कौन सी आयत है? आखिर में अल्लाह ताला कह रहे हैं, वही यकादुल लजीना कफरू लयुज़लिकूना का बिअबसारिहिम, और करीब है कि वो लोग जो कुफ्र किए हैं, वो क्या करें? फिसला दे आपको, बिअबसारिहिम, उनकी बसारत से। अब शुरू में क्या कहा गया है कि आप देखो क्या अंजाम होता है, वो भी देखेंगे। आखिर में अल्लाह ताला बता रहे हैं कि वो किस तरह से आपको देखते हैं। आपके और उनके देखने में तमीज कर दी गई है। वो ऐसे नहीं देखते, वो कैसे देखते हैं? युज़लिकूना, फिसलाने की नजर से देखते हैं। राइट। तो अल्लाह ताला, ये जो कुरान में ये एक जो तरतीब है ना, ये जो ऑर्गेनाइजेशन है आयात का भी, ये भी परफेक्ट है। राइट। जो बिगिन होता है और जो इख्तिताम होता है, उसको भी अल्लाह ताला मैच कर देते हैं। राइट। चलिए, इंशाल्लाह हम इसके आगे का मंडे देखते हैं। ठीक है, नया सूरा शुरू हो रहा है ना, तो इंशाल्लाह हम मंडे से शुरू करेंगे। चलिए, दुरूद शरीफ पढ़ लीजिए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा आनिस वहशती फी क़ब्री, अल्लाहुम्मा अरहमनी बिल कुरानिल अज़ीमी वजअलहु लि इमामा व नूरन व हुदन व रहमा। अल्लाहुम्मा ज़क्किरनी मिन्हुमा नसीतु वअल्लिमनी मिन्हुमा जहिलतु वर्ज़ुक़नी तिलावतहु आना अल-लैलि व आना अन-नहारी वजअलहु
لحجتين يا رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.